सुहेल अफरीदी साहब का 3 रोज का दौरा था लाहौर का, और उस दौरे से रिलेटेड बहुत सारी इंफॉर्मेशन, बहुत सारी खबरें आपके सामने आई। लेकिन कल जर्नलिस्टों के साथ इनकी मुलाकात थी, और उस मुलाकात के बाद मैंने देखा कि लाहौर के ज्यादातर जो जर्नलिस्ट हैं वो इनसे बहुत ज्यादा मुतासर हुए हैं। और जितने व्लॉग्स मैंने देखे, कुछ जर्नलिस्टों के साथ मेरा राब्ता भी हुआ, उनसे मेरी बात भी हुई, सब लोग सुहेल अफरीदी साहब की तारीफ कर रहे हैं। एक तो सबका ये कहना था कि उन्होंने हर किस्म का सवाल सुना और उसका नहायती ऑनेस्टी और आजिजी के साथ उन्होंने जवाब दिया। और दूसरा ये भी बताया गया कि वहां बाकायदा रिकॉर्डिंग की भी इजाजत थी। जो अमूमन जब किसी चीफ मिनिस्टर के साथ इस टाइप की मीटिंग होती है तो वहां पे रिकॉर्डिंग की सहूलत नहीं होती, लेकिन वहां पे जर्नलिस्टों ने खड़े होकर बाकायदा अपने मोबाइल फोन इस्तेमाल करके हर किस्म का सवाल रिकॉर्ड किया, और हर किस्म का जवाब भी सुहेल अफरीदी साहब का रिकॉर्ड हुआ, जो इससे पहले कभी ऐसा नहीं होता। क्योंकि सेंसिटिव किस्म की बातें होती हैं, सेंसिटिव सवाल होते हैं, सेंसिटिव जवाब होते हैं, तो हमेशा जो टीम होती है सीएम की या फिर किसी मिनिस्टर की या फिर वजीर आज़म की, वो किसी को अलाउ नहीं करती कि आप मोबाइल फोन अंदर ले जाएं। हमेशा मोबाइल फोन बाहर रख दिए जाते हैं या फिर रिकॉर्डिंग की इजाजत नहीं दी जाती। तो सुहेल अफरीदी साहब ने बड़ा दिल किया और ना सिर्फ वहां पे मोबाइल फोन अंदर जाने की इजाजत दी गई, बल्कि उसकी रिकॉर्डिंग की इजाजत भी दी गई। तो मैक्सिमम सहाफियों ने वहां पे रिकॉर्डिंग भी की, जो ज़ाहिर एक नया ट्रेंड है, जो इससे पहले कभी बहुत अरसे पहले कभी होता, लेकिन अब वो नहीं होता। जो मेरी इंफॉर्मेशन है, अमूमन अवॉइड किया जाता है और एहतियात की जाती है कि इस टाइप की कोई हरकत ना हो सके मोबाइल से। बल्कि ऐसा लगता है जैसे पूरी रियासत जो है वो खाइफ है, वो ये समझती है कि अगर ये रिकॉर्डिंग हो गई तो कोई बड़ा एटमी राज है जो बाहर निकल आएगा। जबकि जब सहाफी वहां पे मौजूद है और उनकी आंखें खुली हुई हैं और उनके कान भी हैं और अपने कानों से सुन रहे हैं, तो कोई चीज फिर जाहिर है खुफिया नहीं रह सकती, कोई राज नहीं रह सकता। तो मोबाइल फोन पे मुझे समझ नहीं आती कि क्यों इतनी ज्यादा पाबंदी है। बहरहाल वहां पे मोबाइल फोन भी गए और लोगों ने वहां पे रिकॉर्डिंग भी की, और हर किस्म का सवाल उनसे किया गया सुहेल अफरीदी साहब से, और किसी सवाल के ऊपर भी वो नाराज नहीं हुए, बल्कि लोग उनकी पर्सनैलिटी से मुतासर भी हुए हैं, जो जहां तक मेरी इंफॉर्मेशन है। क्योंकि मैं तो ज़ाहिर वहां पे मौजूद नहीं था, एक तो मैं मुल्क में नहीं हूं, मुल्क से बाहर हूं। इस वक्त मेरा ग्रुप है और मैं उस ग्रुप के साथ ट्रैवल कर रहा हूं, लेकिन मुझे दावत बहरहाल दी गई थी। लेकिन मेरा ख्याल यह है कि शायद सुहेल अफरीदी साहब की टीम को यह पता नहीं है कि मैं इस्लामाबाद होता हूं, मैं लाहौर नहीं होता। लेकिन बहरहाल मैं वहां पर नहीं जा सका, लेकिन सहाफियों के साथ जो मेरा राब्ता हुआ, कुछ लोगों के व्लॉग, कुछ लोगों की गुफ्तगू सुनिए, तो मुझे उससे ऐसा महसूस होता है कि सुहेल अफरीदी साहब ने हर किस्म के सवाल को वेलकम किया है। किसी सवाल के ऊपर उन्होंने नाराजगी का इजहार नहीं किया। लोग रिकॉर्डिंग करना चाहते थे तो वहां पे रिकॉर्डिंग भी हुई। इसके साथ साथ परवेज इलाही साहब से रिलेटेड एक सवाल किया गया कि आप परवेज इलाही साहब के घर नहीं गए, तो उन्होंने बड़ी हैरत से इस चीज का इजहार किया कि क्या परवेज इलाही साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में है। तो मेरा ख्याल यह है कि ये जो जवाब है ये सब कुछ बता रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चौधरी परवेज इलाही साहब के ऊपर अपने दरवाजे बंद कर दिए हैं। और उसकी मेन रीजन भी यही है कि चौधरी साहब जब जेल से निकले तो वो ज़ाहिर माफी तलाफी करवा के निकले थे, उन्होंने अपने मामला सेटल कर लिए थे, और उस सेटलमेंट में यह भी था कि चौधरी साहब अपने घर जाएंगे लेकिन कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं करेंगे। तो चौधरी साहब के बारे में पार्टी के तमाम लोगों को पता है कि अब चौधरी साहब हमारी जमात के सदर नहीं रहे। वो ऑफिशियली ऐलान तो नहीं हुआ, लेकिन ज़ाहिर पार्टी ने कभी परवेज इलाही साहब से मिलने की कोशिश भी नहीं की। तो इस तरह जब सुहेल अफरीदी साहब ने जवाब दिया तो इसका मतलब यह हुआ कि पार्टी ये समझती है कि चौधरी परवेज इलाही साहब का हमारी पार्टी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। फिर मरियम नवाज साहबा को दावत दी उन्होंने कहा जी वो खैबर पख्तूनख्वा आए, हम उनको खुद दावत देते हैं, वो वहां पे जलसा करें, वहां पे घूमें फिरें, हम उनको बताएंगे कि किस तरह एक बाइज्जत जो सूबे का जो चीफ मिनिस्टर है वो दूसरे सूबे की बाइज्जत चीफ मिनिस्टर को बाकायदा उसका इस्तकबाल करता है, किस तरह सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल देता है। तो ये दावत उन्होंने दी है। और मैं एक व्लॉग में आपसे ये जिक्र भी कर चुका हूं कि जब वो यहाँ आ रहे थे तो मुझे कुछ लोगों ने बताया, जो ज़ाहिर पार्टी के अपने लोग हैं, कि इसके बाद मरियम नवाज साहबा भी खैबर पख्तूनख्वा जाएंगे और वो एक्सपेक्ट करेंगे कि इसी तरह जब वो जाएं तो उनके साथ बेहतर सलूक किया जाए। तो मेरी अपनी इंफॉर्मेशन यही है कि ये मरियम नवाज साहबा अनकरीब खैबर पख्तूनख्वा का दौरा करेंगे, और हो सकता है वो हजारा में जाएं और वहां पे वो जलसे से खिताब भी करें, और जब वो खिताब करेंगी तो वो चाहेंगी कि उनको बाकायदा कवरेज मिले। लेकिन मेरा ख्याल यह है कि सुहेल अफरीदी साहब जो हैं, जो सलूक मरियम नवाज साहबा ने इनके साथ किया, ये उनसे बेहतर सलूक उनके साथ करेंगे। और उसकी बुनियादी वजह भी यह है कि मरियम नवाज साहबा ने को बहुत अच्छी रवायत कायम नहीं की। मैं बार बार ये कह रहा हूं कि सुहेल अफरीदी साहब के साथ बेहतर सलूक होना चाहिए था, और जब वो आए हैं और एक दूसरे सूबे के चीफ मिनिस्टर हैं तो बड़ा खुला दिल करके उनका इस्तकबाल करना चाहिए था और उनको मौका देना चाहिए था कि वो अपने कारकुनों से बात कर सकते। लेकिन बहरहाल जो एक शकरंजी हुई, जो तकलीफ उनको दी गई और जिस तरह उनके साथ बदमज़गी की गई, उसकी गुंजाइश बहरहाल पंजाब की रवायत में नहीं है। इस लिहाज से मुझे लगता है कि सुहेल अफरीदी साहब जो है उनका हाथ ऊपर वाला हाथ हो गया, अपर हैंड उनका हो गया, क्योंकि वो बेहतर तरीके से यहां से लोगों के साथ बात करके वापस गए। अब मुझे यकीन है कि जब मरियम नवाज साहबा जाएंगी तो सुहेल अफरीदी साहब उनका बेहतर तरीके से इस्तकबाल करेंगे, और इस तरह उनके ऊपर पाबंदी नहीं होगी, इस किस्म की गुफ्तगू भी नहीं की जाएगी जो मीना खान और सुहेल अफरीदी के बारे में अज़मा बुखारी साहबा तक जैसे लोगों ने की है।
تو اچھی بات ہے, ایک صوبے کے چیف منسٹر کو دوسرے صوبے میں جانا چاہیے, ان کا حق ہے. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ میں صرف پنجاب تک محدود نہیں رہوں گا, میں اب بلوچستان اور سندھ بھی جاؤں گا تاکہ وہاں پہ بھی جا کے میں اپنے کارکنوں سے بات کر سکوں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان تحریک صاحب نے اپنی اسٹریٹجی کچھ نہ کچھ تبدیل کی ہے, اب وہ بہتر طریقے سے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں. سہیل افریدی صاحب کرنا چاہتے ہیں, یہ بڑی اچھی بات ہے کیونکہ یہ وہ کام تھا جو گنڈا پور صاحب نہیں کر سکے, یہ وہ کام تھا جو گوہر خان صاحب نہیں کر سکے, یہ وہ کام ہے جو سلمان اکرم راجہ صاحب نہیں کر سکے. اب اگر سہیل افریدی صاحب باقی صوبوں میں جاتے ہیں, اپنے کارکنوں سے, اپنے ایم پی اے سے, اپنے ایم این اے کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں اور وہاں پہ وہ اسٹریٹ موومنٹ شروع کرتے ہیں یا موبلائز کرتے ہیں اپنی پارٹی کو, تو یہ بہت اچھی بات ہے. ایسا لگتا ہے کہ سہیل افریدی صاحب جو ایک گیپ محسوس کر رہے ہیں پارٹی کے اندر, اس کو فل کرنے کی کوشش کریں گے اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے, جو بہت اچھا ہے. اور یہ ایک بڑی گولڈن اپارچونٹی ان کے لیے, اگر یہ اس کو گریب کر لیتے ہیں تو اس کا بہرحال ان کو فائدہ ہوگا, کیونکہ پارٹی کے اندر کوئی ایسی لیڈرشپ موجود نہیں ہے جو اس گیپ کو فل کر سکے یا پھر کارکنوں کے ساتھ انٹریکٹ کر سکے. تو مجھے لگتا ہے کہ لاہور کے تجربے سے سہیل افریدی صاحب نے یہ سیکھا ہے کہ مجھے کہیں نہ کہیں جا کے اپنا ویٹ ڈالنا چاہیے, اس کا مجھے فائدہ ہوگا اور میں ایک بڑے لیڈر کے طور پہ مرج ہو سکتا ہوں. تو یہ بڑی اچھی بات ہے, اگر وہ مرج ہو سکتے ہیں تو ان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ یہ اس موقع کا فائدہ اٹھائیں. ساتھ ہی انہوں نے یہ بتایا کہ ان سے پوچھا گیا کسی نے کہ عمر سرفراز چیمہ صاحب کے گھر آپ کیوں نہیں گئے, باقی سب لیڈروں کے گھر گئے, تو انہوں نے کہا جی ان کا گھر کینٹ کے اندر تھا تو میں جانا چاہتا تھا لیکن مجھے روک دیا گیا. اب پتہ نہیں ان کو کس نے روکا ہے, انہیں یہ بتانا چاہیے تھا کہ کس نے روکا ان کو, جبکہ ان کا حق تھا. وہ جاتے عمر سرفراز چیمہ صاحب کے گھر, اور وہ گورنر بھی رہے ان کے, اور اچھا ڈیسنٹ آدمی ہے عمر سرفراز چیمہ, تو میرا خیال ہے اگر وہ چلے جاتے ان کی فیملی سے مل لیتے تو یہ بہت اچھا ان کے لیے جسچر تھا. ساتھ ساتھ مینا خان کے نے جو کمنٹس دیے تھے مریم نواز صاحبہ کے بارے میں, اس کے اوپر بڑی ریزرویشن کا انہوں نے اظہار کیا. انہوں نے کہا یہ واقعہ نہیں ہونا چاہیے تھا اور ان کو اس ٹائپ کا جواب نہیں دینا چاہیے تھا, میں اسے سپورٹ نہیں کرتا. تو یہ بڑی بات ہے. ویسے سہیل افریدی صاحب کہہ سکتے تھے کہ جب مینا خان سے اس قسم کے سوال کیے جائیں گے یا میرے بارے میں یہ پوچھا جائے گا تو منہ توڑ جواب دینا ہمارا فرض ہے, لیکن اس آدمی نے, اس شخص نے اس چیز کا اظہار نہیں کیا. یہ ایک اچھی بات ہے. ساتھ ساتھ بہت سارے سوال ان سے کیے گئے اور ہر سوال کا جواب انہوں نے بڑے تحمل کے ساتھ دیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو لاہور کے صحافی ہیں انہوں نے وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے صحافی کہ اس ٹائپ کے جواب سہیل افریدی صاحب دیں گے. ان سب کو لگ رہا تھا کہ وہاں پہ ایک مولجٹ بیٹھا ہوگا جو تلوار نکال کے ان کے سامنے رکھ دے گا, لیکن بہرحال سہیل افریدی صاحب نے ثابت کیا ہے کہ وہ ایک بیٹر لیڈرشپ ہیں, ایک بہتر لیڈرز ہیں اور ان کے اندر تحمل بھی ہے اور وہ گفتگو بھی کر سکتے ہیں. تو میں یہ ساری چیزیں دیکھ کے سن کے آپ یقین کریں کہ میں خود بھی متاثر ہوا. اس طرح ہونا چاہیے, اسی سے یہ جو نفرت کی دیوار ہے وہ گرے گی اور اسی سے منافرت ختم ہوگی, ورنہ یہ جو پولرائزیشن ہے سیاست کے اندر یہ پورے ملک کو کھا جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور چیزیں بھی ہیں کہ جیسے کہ ٹی ٹی پی سے مذاکرات کے بارے میں ان سے سوال کیا گیا تھا کہ صحافی نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی میں بالکل ان کے ساتھ مذاکرات نہیں کرنا چاہتا کیونکہ وہ اینٹی پاکستان ہے اور پاکستان نے ان کے اوپر پابندی لگائی ہوئی ہے, تو جس تنظیم کو بین کیا گیا اس کے ساتھ میں کیوں مذاکرات کرنا چاہوں گا. باقی انہوں نے بتایا کہ وہاں پہ ایک جرگہ ہوا تھا اور اس جرگے میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ کس طرح معاملات کو آگے بڑھانا ہے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ فوج جو ہے ان کے ساتھ ہمیں معاملات کو طے کرنا چاہیے اور آگے بڑھنا چاہیے, بلکہ انہوں نے کہا جی کہ اگر آپ افغانستان کے ساتھ کوئی چیز ڈیل کرنا چاہتے ہیں یا آپریشن کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اعتماد میں لیں تاکہ ہم فرنٹ پہ رہیں آپ کے, جب ہم سامنے رہیں گے تو پھر آپ کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکے گا. تو میرا خیال یہ بات غلط نہیں ہے. تو انہوں نے بہرحال دل جو ہے لاہوریوں کے وہ انہوں نے مولی ہے اور لوگ ان سے متاثر ہوئے. وادی تیرا کے حوالے سے بھی ان سے بات کی تو انہوں نے کہا جی میری تو وہاں پہ زمین ہی نہیں ہے اور نہ ہی میرا وہاں پہ گھر ہے, تھوڑی سی زمین جو ہے وہ ملکیت میں نکلی ہے, وہ میرا خیال ہے شاید 2-3 مرلے زمین ہے اور اس کی بنیاد پہ میرے اوپر کیسے یہ اعتراض کیا جا سکتا ہے. تو اس کا بھی انہوں نے بڑا خندہ پشانی سے جواب دیا. تو میرا خیال ہے کہ بڑی اچھی بات ہے اور سہیل افریدی صاحب کو اسی طرح لاہور آتے جاتے رہنا چاہیے. اب انہیں چاہیے کہ لاہور کے جرنلسٹوں کو اپنے صوبے میں بھی بلائیں تاکہ یہ جو نفرت کی دیوار ہے وہ ختم ہو, تاکہ معاملات آگے بڑھ سکے.